तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला है सबस पोश बुखारी पर खुश आमदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबस पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वें पुष्प पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिरक व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और आगे शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी बात को फैलाना भी सदका जारिया है। सदका को ज़िंदगी का मामूल बनाएं, 5 वक्त की नमाज अदा करें। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में एरीज़ यानी कि बुर्ज हमल के लिए आने वाले 90 दिन कैसे रहेंगे। ये 3 महीने आम नहीं हैं, ये 3 महीने बहुत ख़ास हैं। ये वो वक्त है जहाँ या तो आप ख़ुद को बदलेंगे या हालात आपको बदलने पर मजबूर करेंगे। अगर आप एरीज़ बुर्ज हमल हैं या आपका मून साइन या असेंडेंट हमल में है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि आने वाले 90 दिन आपकी ज़िंदगी के कई फ़ैसलों की बुनियाद रखेंगे। क्योंकि अगले 90 डेज़ में एरीज़ पर 3 ताकतवर सियारे बराह रास्त असर डाल रहे हैं। मरीख ताकत, गुस्सा, एक्शन, सैटर्न यानी कि ज़ुहल आजमाइश, सब्र, हदूद और जुपिटर यानी कि मुश्तरी किस्मत, तोसी और रहमत। ये तीनों मिलकर आपको एक ही पैगाम दे रहे हैं। ताकत अकेली काफ़ी नहीं, ताकत के साथ हिकमत भी ज़रूरी है। ये दौर आपके सब्र, गुस्से, फ़ैसलों और नीयत का इम्तिहान है। पहले 30 दिन में दबाव और आजमाइश का सामना करना पड़ेगा। एरीज बुर्ज हमल तैयार हो जाएं। पहले 30 दिन के लिए सबसे ज़्यादा भारी महसूस होंगे। आपको लगेगा काम रुक रहा है, लोग आपकी बात नहीं समझ रहे, मेहनत का नतीजा नहीं मिल रहा। ये सब सैटर्न की वजह से है, जो जानबूझकर आपकी रफ्तार सुस्त कर रहा है। ये वक्त लड़ने का नहीं, ज़िद करने का नहीं, बल्कि ख़ुद पर काबू रखने का है। अगर आपने गुस्से में फ़ैसले किए तो नुकसान हो सकता है, लेकिन आप रुक गए तो यही वक्त आपकी बुनियाद मजबूत करेगा। अगले 30 दिन किस्मत करवट लेगी। 31वें दिन से हवा का रुख बदलना शुरू हो जाएगा और जुपिटर यानी कि मुश्तरी आपके लिए दरवाज़े खोलना शुरू करेगा। मुमकिन है कोई पुराना मौका दोबारा मिले, कोई रुका हुआ काम चल पड़े या किसी शख्स की मदद आपके काम आए। ये वक्त होगा खामोशी से आगे बढ़ने का। हर बात बताना ज़रूरी नहीं, खामोशी से खुफिया रख कर राजदारी से मेहनत करते जाएं। अगर पहले मरहले में आपने सब्र किया तो यही दरमियानी दिन आपको उम्मीद के साथ, अच्छाई के साथ वापस मिलेंगे और उसके बाद आखिरी 30 दिन कामयाबी के सब दिन हैं और सबक के दिन हैं। 61वें दिन से फैसला कुन मरहला शुरू हो जाएगा। एरीज़ बुर्ज हमल तैयार हो जाएं। अब मरीख आपको पूरी ताकत देगा, लेकिन अब सवाल ये है कि आप इस ताकत को दुरुस्त सिमत में इस्तेमाल करेंगे। अगर हाँ तो कामयाबी आपका मुकद्दर है। कामयाबी 61वें दिन की बात कर रहा हूँ, 61वें दिन से लेकर 90 दिन का कामयाबी, इज़्ज़त, खुद एतमादी, ये सब बहुत ज़रूरी हैं। अगर नहीं तो फिर झगड़ा नहीं करना, नुकसान होगा, रिश्तों में दरार नहीं डालनी। ये वक्त आपको वो मकाम दे सकता है जिसके लिए आपने मेहनत की है, बशर्ते कि आपने ख़ुद पर काबू रखा हो। ये 90 डेज़, ये आने वाले 3 मंथ्स, ये 90 दिन आपको आपके मुकद्दर को बदलने वाले दिन हैं। ये वो दिन हैं जो पहले कभी नहीं आए। अगर हम बात करेंगे इन दिनों में
آپ کی قسمت کی اور کیریئر کی، تو یہ 90 دن آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں۔ سلو بٹ سولڈ گروتھ۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے، ایریز کے لیے نوکری میں دباؤ بڑھے گا، ذمہ داریاں زیادہ ہو سکتی ہیں، مگر آپ کو نوٹس کیا جائے گا۔ سیٹرن آپ کو گراؤنڈ پر رکھے گا اور مشتری صحیح وقت پر ریوارڈ دے گا۔ جو لوگ لیڈرشپ، بزنس یا انڈیپینڈنٹ ورک میں ہیں، سیلف امپلائمنٹ میں ہیں، ان کے لیے آخری 30 دن خاص فائدہ دے سکتے ہیں۔ اور اگر بات کریں گے ایریز برج حمل کے مالی حالات کی، تو مالی طور پر ابتدا میں دباؤ آئے گا، سامنا کیا جا سکتا ہے، درمیانی دنوں میں سہارا ملے گا اور آخری 30 دن میں استحکام ملے گا۔ یہ 3 مہینے آپ کو سکھائیں گے کہ پیسہ جذبات میں خرچ نہ کریں، انویسٹمنٹ سوچ سمجھ کر کریں۔ اور جوپیٹر یعنی کہ مشتری آپ کی کمائی بڑھانا چاہتا ہے، لیکن سیٹرن غلط خرچ پر سزا دیتا ہے۔ اگر ہم بات کریں گے ایریز برج حمل کے محبت اور رشتوں کی 90 ڈیز میں، تو یہ سب سے نازک حصہ ہے۔ آپ کا غصہ یا ایگو غلط رشتے ختم کر سکتا ہے، لیکن سچے رشتے مزید مضبوط ہوں گے۔ پرانے جھگڑے سامنے آ سکتے ہیں، سچ سامنے آ سکتا ہے۔ یہ وقت ہے سوچنے سمجھنے کا، ریئیکٹ کرنے کا نہیں، بلکہ ہر کام، ہر بات، ہر سٹیپ سوچ سمجھ کر لینے کا۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ہم صرف اور صرف اسٹرالوجیکل گائیڈنس نہیں دیتے، ہم اس کا روحانی وظیفہ بھی بتاتے ہیں اور روحانی پیغام بھی دیتے ہیں۔ تو ایریز کے لیے یہ 90 دنوں کا روحانی پیغام ہے کہ صرف دنیاوی نہیں بلکہ روحانی تبدیلی بھی آ سکتی ہے۔ اس کے لیے تیار رہیں۔ ان 90 دنوں میں آپ سیکھیں گے ہر جنگ جیتنا ضروری نہیں، کبھی کبھی ہار بھی جیت ہوتی ہے۔ اصل فتح نفس پر قابو کرنے میں ہے۔ اگر آپ نے دعا کو تھاما، اللہ سے رشتہ مضبوط کیا، تو یہی وقت آپ کو اندر سے بدل دے گا۔ اور جیسا کہ ہم بتاتے ہیں، تعلیمات اور فیضان اہل بیت علیہ السلام سے خاص وظیفہ، تو ان 90 دنوں کا آپ کا خاص اور طاقتور وظیفہ ہوگا یا کویو 111 مرتبہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد مسلسل 90 دن کریں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش فرمانا ہے۔ مسلسل 90 دن یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کے غصے کو کم کرے گا، دل کو طاقت دے گا اور مریخ کو متوازن کرے گا اور سیٹرن کی سختی کو نرم کرے گا۔ ان 90 دنوں میں جلدی فیصلہ نہیں کرنا، غصے میں بات نہیں کرنی، جسم اور صحت کو اگنور نہیں کرنا، اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے اور اپنے لیے بھی جینا ہے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔